هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من به هدانا شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأمر ونشهد أن سيدنا وسيد الخلق أسوة رأفة شفقة كافة للناس أرسل إلى الخلق كافة للناس بشيرا ونذيرا ونشهد أن سيدنا مسعودنا مقصودنا مخدومنا محبوبنا ومحبوب رب الكائنات عبد الله ونبيه ورسوله الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الرسول فقد أطاع الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أولا وآخرا والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله
बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सल्लि अला विलादत मुहम्मदिन सल्लि अला इबादत मुहम्मदिन सल्लि अला रियाज़त मुहम्मदिन सल्लि अला तिलावत मुहम्मदिन व इमामत मुहम्मदिन व क़ियादत मुहम्मदिन व सियादत मुहम्मदिन व सिदारत मुहम्मदिन इकामत दियानत विलायत इनायत मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अस्मत मुहम्मदिन व नज़मत मुहम्मदिन उस्मत मुहम्मदिन व नग़मत मुहम्मदिन हशमत मुहम्मदिन व नबुव्वत मुहम्मदिन व फुतूवत मुहम्मदिन व उबुव्वत मुहम्मदिन सल्लि अला मुहम्मदिन अदालत मुहम्मदिन व क़ालत मुहम्मदिन व हालत मुहम्मदिन जलालत मुहम्मदिन जबानत मुहम्मदिन इज़ामत मुहम्मदिन निज़ामत मुहम्मदिन सल्लि अला नज़र मुहम्मदिन व उज़र मुहम्मदिन हज़र मुहम्मदिन सफ़र मुहम्मदिन अजर मुहम्मदिन कदर मुहम्मदिन अदल मुहम्मदिन सदल मुहम्मदिन अमल मुहम्मदिन अमल रमल शमल अज़्म बज़्म नज़्म इस्म मुहम्मदिन सल्लि अला हस्ब नस्ब मुहम्मदिन सल्लि अला इस्मत निस्मत मुहम्मदिन उस्मत नज़मत नग़मत मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सल्लि अला जलाल मुहम्मद कमाल मुहम्मद इकबाल मुहम्मद सिद्क़ मकाल मुहम्मद रिफ़्क़ अरफ़ाक़ मुहम्मद शफ़ीक़ अशफ़क़ मुहम्मद रहीम अरहम मुहम्मद करीम अकरम मुहम्मद जमील अजमल मुहम्मद अज़ीम आज़म मुहम्मद शरीफ अशरफ मुहम्मद शरीफ अज़रफ मुहम्मद नूर अनवर अजलाल अकबर अज़हर अशरफ अज़रफ मुहम्मद अरफा अतका अफ़शा औला आला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद जबीन मुहम्मद व अमीन मुहम्मद करीम मुहम्मद व यतीम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सुम्मा सल्लि अलैहि।